फरवरी को होने वाले खुदकुश हमले के बाद तंगी शहर में खौफ की फजा अब तक कायम है। तंगी ज़िला चारसद्दा की एक तहसील है। यहाँ की ज़्यादातर आबादी काश्तकारी से वाबस्ता है। शहर के रहने वालों के मुताबिक यहाँ ना किसी दहशतगर्द तंजीम का कोई वजूद है, ना ही इससे कबल दहशतगर्दी का कोई वाक़या यहाँ रूनुमा हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह इससे पहले कोई वाक़या यहाँ नहीं हुआ था। ये एक पुरअमन शहर है और यहाँ के लोग बहुत खुशहाल है, बस मेहनत मजदूरी करते हैं और ज़्यादातर ज़रात से ये इलाका वाबस्ता है। तो ये मामला जो अभी ये यहाँ पे जो धमाके हुए, ये पहले बार ऐसा वाक़या हुआ है जिसकी वजह से लोगों में खौफ वगैरह बहुत ज़्यादा है। 21 फरवरी को तंगी शहर की ज़िला कचहरी में 3 दहशतगर्दों ने जब हमला किया तो ज़िला में 300 एहलकारों पर मुश्तमिल पुलिस फोर्स मौजूद थी। पहले से थ्रेट्स मिली थी तो इस के लिए हमने मंडे से इस रोड को जो अभी बंद है इसको मुकम्मल तौर पर बंद किया था। मैंने खुद उसकी निगरानी कर रहा था। उसके पीछे जो नाका लगा हुआ था स्टेशन के साथ ही, वहाँ पे मैं मौजूद था अपनी नफरी के साथ। इस साइड से जब बंद आ गए इधर, उन्होंने हमारे इधर गात कमांडर फजल रबी था, उन्होंने ललकारा उसको कह रहा चादर हटाओ। अच्छा। उन्होंने चादर हटाने के बजाय पुलिस पे हैंड ग्रेनेड से अटैक किया है। तो पूरी तौर पर उधर उसके साथ कांस्टेबल थे ड्यूटी पर, उन्होंने फायर खोला तो एक सीधा जाके वहाँ स्टेशन पे चला गया। दो ने इधर जब पुलिस की फायर से वो लग के तो उन्होंने अपने आप को ब्लास्ट किया है। एक ने वहाँ पे जाके हैंड ग्रेनेड जाते जाते फायरिंग भी किया है और हैंड ग्रेनेड्स का इस्तेमाल भी करता रहा। तो हमारे उधर मोर्चों में जो कांस्टेबलान हैं उन्होंने पूरी फायरिंग शुरू की है। वहाँ से हमने जो नाका लगाया था आगे बढ़ के मोर्चे के साथ अपोजिट साइड से हमने फायरिंग शुरू की है। तो उसको हमने नहीं संभल दिया और अंदर जाने नहीं दिया है। इस वाक़े की ख़ास बात यह है कि हमले के दौरान पुलिस वाले अपनी जगह छोड़कर नहीं भागे, बल्कि उन्होंने दहशतगर्दों का डटकर मुकाबला किया। इस दौरान उन्होंने कोई गलती भी नहीं की। पुलिस और दहशतगर्दों के दरमियान यह मुकाबला तकरीबन 2 घंटे तक जारी रहा। अहम नुकता यह है कि इस दौरान पुलिस की फायरिंग से कोई आम शहरी शहीद नहीं हुआ। जिस तरीके से वो आए थे और जितना बारूद थे उनके साथ और वो सुसाइडर, तो उनका ख्याल यही था कि यार ये अदालत और वो सेशन कोर्ट्स या बार रूम वो निशाना बनाना चाहते थे और उसको बिल्कुल ख़त्म करना चाहते थे। इधर हमने पहले से डिप्लॉयमेंट किए हुए हैं। आप देख रहे हैं कि मोर्चों में भी सिपाही खड़े हैं। 3 सिपाही इधर थे, कम से कम तकरीबन 15 सिपाही हम इधर थे एट ए टाइम ड्यूटी पे। तो सारों ने हिस्सा लिया, अपने अपने हिस्से का काम हर एक कांस्टेबल ने और हर एक ओहदेदार ने किया है जी। आपके पास वेपन्स कौन कौन से हैं आपके जो सिपाही? हमारे साथ SMGs भी है, पेस्टल भी है और हैंड ग्रेनेड्स भी है। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं असिस्टेंट कमिश्नर तंगी के ऑफिस के बाहर। यहाँ ये बिल्डिंग भी उस दिन 21 फरवरी को हमले की जद में थी और यहाँ पर एक गार्ड मौजूद थे इकरामुल्लाह नामी, जो उस वक्त एक्सचेंज ऑफ फायर टेररिस्ट के साथ जो एक्सचेंज ऑफ फायर हो रहा था ये भी उसमें शामिल थे। इनसे हम बात करते हैं, इनसे पूछते हैं कि उस दिन क्या हुआ था। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। कैमरा साहब बता सकते हैं उस दिन क्या हुआ क्या था? आप कहाँ पे थे उस वक्त जब हमला हुआ? हम जी ऊपर सर जी उस तरफ थे। अच्छा। जब जी धमाका हुआ द्रज, तो उस पर हम फायर करते करते इधर आ गए और फायर कर रहे थे। अच्छा, वो जो हमलावर थे वो कहाँ मौजूद थे? वो जी इस तरफ और इस तरफ, वो बस इधर जी धुआं फैला हुआ था। अच्छा। हाँ, धुआं फैला हुआ था। धुआं फैला हुआ था, नहीं दिखाई दे रहा था। तो हम फायर कर रहे थे, हम 3-4 साथी थे जी। यहाँ पर साइलिन भी मौजूद थे। साइलिन किधर थे? साइलिन को तो आपकी फायरिंग की ज़द में तो नहीं आ रहे थे वो लोग? नहीं जी, हमारे पुलिस वाले जी थे, ऊपर से फायरिंग कर रहे थे जी हम सब जी। अच्छा। और इसी में हमने उसको इधर से बगाद कर। दहशतगर्दों का निशाना वाज़े तौर पर जिला कचहरी का बार रूम था, जहाँ सैकड़ों की तादाद में लोग मौजूद थे, जिनमें वकला और साइलिन दोनों शामिल थे। आम जो साइलिन थे तकरीबन 200-250 के तादाद में मौजूद थे। वो सारे तो प्रोस्टेट मशीन के साथ खड़े थे, कोई डी-राइडर्स के साथ खड़े थे, कोई होटल में। उनमें से ये सारे जितने जख्मी है सारे वही है, साइलिन जख्मी है। शहीद भी वही साइलिन हो चुके। साइलिन में से कितने लोग शहीद हुए? साइलिन में से 4 हो गए और 5 जो है ये दुकानदार शहीद हो चुके। जिस वक्त ये हमला हुआ उस वक्त बहुत से वकला खुद भी मुसल्ला थे। आम शहरियों का अपने साथ असला रखना यहाँ के कल्चर का हिस्सा है। मेरा फौरी रद्द-ए-अमल हुआ था कि मेरे पास शुद्ध असला था, तो मैंने अपना पिस्तौल निकाला फौरन
اور یہ جو ہمارے جتنے وکالات ہیں اس کو میں نے ایک سائڈ پہ کر لیا، سارے اس سائڈ پہ کر لیا. اس کے بعد اپنے جو موٹر ہے اس سے کلاشنکوف نکالا. جو پولیس والے تھے ان کو میں نے حوصلہ دیا اور کچھ اوپر ان کو چھت پہ چڑھایا، مورچے میں بیٹھایا اور بالکل ہم ڈٹے رہے. میرے ساتھ 3 گرنیڈ جو ہے وہ بلاسٹ ہو چکے. اللہ تعالیٰ نے مجھے بچایا. ناظرین، جس جگہ میں آج کھڑا ہوں یہ تنگی تحصیل کی کچہری کی انٹرنس ہے. تنگی تحصیل جو ہے چارسدہ ڈسٹرکٹ کی ایک تحصیل ہے. یہاں پر 21 فروری کو ایک سوسائڈ بومبنگ کی اٹیمپٹ ہوئی جس کو پولیس والوں نے اپنی جان پر کھیل کر ناکام بنا دیا. لیکن اس جو پولیس والوں اور سوسائڈ بامبرز کے درمیان جو ایکسچینج آف فائر ہوا، جو گرنیڈ اٹیک ہوا سوسائڈ بامبرز نے کیا، اس میں 9 افراد شہید ہوئے، جس میں ایک وکیل بھی شامل ہیں اور ایک بچہ بھی شامل ہے، 2 سال کا ایک بچہ بھی شامل ہے. ہم یہاں پر کھڑے ہیں، ہم آپ کو آج تفصیل بتائیں گے کہ واقعات کس طرح ہوئے، کس طرح انفولڈ ہوئے، کس طرح پولیس والوں نے اپنی جان پہ کھیل کے، تنگی پولیس اسٹیشن کے پولیس والوں نے اپنی جان پہ کھیل کے اس سوسائڈ بامبنگ کو ناکام بنایا، اور یہ واقعات ہوئے کس طرح یہ پورا علاقہ انڈر تھریٹ آیا. سوسائڈ بامبنگ ہونے سے ایک دن پہلے پولیس والوں کو، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو سوسائڈ تھریٹ موصول ہوئی تھی، اور اس سوسائڈ تھریٹ کے موصول ہوتے ساتھ ہی انہوں نے یہ روڈ جو کچہری کے سامنے سے گزرتی ہے اس کو بلاک کر دیا تھا. اس بارے میں ہم آپ کو تفصیل بتائیں گے، اندر کی طرف لے کے جائیں گے کچہری کے اندر، تاکہ وہاں ہونے والے واقعات کو ایک تو ریکریٹ کر سکیں اور آپ کو آئی وٹنس اکاؤنٹ بتائیں گے. پولیس والوں سے ملوائیں گے، وہ لائرز جو انڈر اٹیک تھے ان سے ملوائیں گے، اور کچھ وکٹم سے ملوائیں گے اسی ایریا میں. آئیے ہم اندر کی طرف چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اندر ہوا کیا تھا. اکثر وکلاء اور پولیس افسران کا خیال ہے کہ حملہ آور محمد ایجنسی کی طرف سے تنگی میں داخل ہوئے. ضلع پولیس چیف کا خیال ہے کہ یہ ضلع انتہائی پرامن ہے، لیکن کیونکہ اس کی سرحدیں قبائلی علاقے سے ملتی ہیں اس لیے یہاں دہشت گردوں کا داخلہ انتہائی آسان ہے. دیکھیے جی، تنگی کی جو پیریفریز ہیں تو وہ ایک سائڈ سے یہ ہم ٹچ کر رہے ہیں مومند ایجنسی کو، اور ایک سائڈ سے ملکنڈ ایجنسی کو، اور بہت قریب پڑتے ہیں. مومند ایجنسی یہاں سے تقریباً کچھ 5-6 کلومیٹر کے ڈسٹنس پہ ہیں. اس طرح اگر دوسری طرف جائیں تو تقریباً 8 سے 10 کلومیٹر کے فاصلے پہ ملکنڈ ایجنسی شروع ہو جاتی ہے. تو اس پورس بھی ہیں، یعنی راستے کافی سارے ہوتے ہیں وہاں سے آنے کے. لیکن اگر براڈ اسپیکٹرم میں دیکھا جائے تو یہ ایک سیف جگہ ہے. یہاں پہ کوئی اس طرح کا اس سے پہلے کوئی ایسا واقعہ نہیں ہوا تھا اس ایریا میں. تو یہ اب ایک ہو گیا، تو اس کی وجہ سے ہم سیکیورٹی اور بھی بڑھا رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں کہ جو ہمارے جو یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ جو تحصیل کا علاقہ ہے جہاں پہ جج صاحبان ہیں، اس طرح بار ہیں ہماری تنگی بار جہاں وکلاء صاحبان ہیں، اس طرح اے سی صاحب بیٹھتے ہیں، میرا آفس ہے یہاں پہ. تو ان تمام کو ہم نے کچھ زیادہ یہ بھی بیف اپ کر دیا، کیونکہ یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس تحصیل کا جس طرح وہ کہتے ہیں ریڈ زون ہے. ایک تو یہ ہے کہ تنگی شہر جو ہے یہ 2 ایجنسیوں کے ساتھ ہی واقع ہے. ایک محمد ایجنسی ہے، ساتھ ایک ملکنڈ ایجنسی ہے. بالکل سنگم پہ یہ تنگی مطلب جو ہمارے علاقہ ہے. باقی یہ ہے کہ جو یہ پورے ملک میں جو ابھی سلسلہ شروع ہو چکا ہے، نیا جو مطلب ہے کہ ابھی دوبارہ انہوں نے سر اٹھائے لوگوں نے، تو یہ ان کی ایک کڑی ہے. دوسرا یہ سی پیک کا جو مسئلہ ہے تو لوگوں میں خوف و ہراس اور اس کو پیدا کرنے کے لیے، لیکن الحمدللہ ہمارے وکلاء بھی ہے جتنے لوگ ہیں ان میں کوئی خوف و ہراس نہیں ہے. ہمارے حوصلے بالکل مضبوط ہیں. ہم ان کا قوم کی حیثیت سے ان کا مقابلہ کریں گے، کیونکہ یہ ملک جو ہے ہم نے خون سے حاصل کیا ہے، اور ان کا خون دے کے اس کا ہم کر لیں گے، حفاظت کریں گے. مقامی صحافیوں کا بھی یہی خیال ہے کہ قبائلی علاقے سے سرحدیں ملنے کی وجہ سے دہشت گردوں کا یہاں پہنچنا انتہائی آسان ہے. ساتھ ہی ساتھ یہ خیال بھی یہاں عام ہے کہ یہی آسانی اس حملے کی بنیادی وجہ بنی. کمپیریٹیولی آپ دیکھیں تو یہ ٹرائبل ایریاز کے ساتھ بالکل مومند ایجنسی جو ہے اس کے ساتھ بہت قریب میں پڑتا ہے. تو اس وجہ سے ان کو سوسائڈ بامبرز کو یہاں تک لانا
اور یہاں پہ کیری آؤٹ کرنا کسی اٹیک کو کمپیریٹیولی آسان ہے کہ ان کو شفٹ کیا جائے اسلام آباد خدا نخواستہ لاہور یا کراچی، تو اس لحاظ سے یہاں پہ یہ سافٹ ٹارگٹ ہے کمپیریٹیولی. جس طرح پہلے مومند ایجنسی میں یا مطلب سوات میں جس طرح وہ کھلے ہوتے تھے اور ان کی چوکیاں وغیرہ ہوتی تھیں، اس طرح تو نہیں. اور بہرحال جو ان کے خاموش جو لوگ ہیں مطلب انہوں نے یہ رکھے ہوئے ٹارگٹ کے لیے، ٹارگٹ کلنگ کے لیے، یا جس طرح یہ سوسائڈرز وغیرہ ہیں، یہ وہ سائلنٹ سلیپر یا سلپ اینڈ سلس جس کو ہم کہہ سکتے ہیں، وہ والے تو تقریباً موجود ہیں ادھر تنگی میں. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ شب قدر کا علاقہ ہے، جس طرح محمد ایجنسی اس کے ساتھ ایڈجسٹنٹ ہے بہت زیادہ، تو وہ والے تو ٹارگٹ کے لیے ان کے تو پاس ہو. 2 ہفتے سے زائد وقت گزر جانے کے باوجود یہاں خوف کے سائے بہت گہرے ہیں اور صورتحال بہت غیر یقینی ہے. یہاں کے مقامی وکلاء ہمیں بتا رہے ہیں کہ آج بھی یہاں پر سوسائڈ اٹیک کی انفارمیشن ہے، تھریٹ ہے، جو لوکل ایڈمنسٹریشن کو ریسیو ہوئی ہے، پولیس کو ریسیو ہوئی ہے، جس کی اطلاع وکلاء تک بھی پہنچی ہے. یہاں پر خوف و ہراس کا جو عالم ہے ابھی تک برقرار ہے. یہاں پر لوگ وکلاء ہمیں بتا رہے ہیں کہ منگل کے روز یہاں پر بڑی گہما گہمی ہوتی ہے. بہت سے وکلاء ہوتے ہیں، پشاور سے آتے ہیں، چارسدہ سے آتے ہیں، مردان سے آتے ہیں، اور یہاں پر اپنے مقدمات کی پیروی کرتے ہیں. ان کے ساتھ ہی ساتھ یہاں پر بہت سے ساحلین بھی آتے ہیں جو دور دراز علاقوں سے بھی آتے ہیں، مقامی تنگی کے بھی ہوتے ہیں. لیکن آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر کوئی اس طرح کا رش آپ کو نظر نہیں آئے گا. نہ سائلین نظر آئیں گے، نہ وکلاء نظر آئیں گے. اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ یہاں اب بھی خوف و ہراس کا عالم ہے. ایک تو اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ کہا جا رہا ہے کہ ٹیررسٹ تھریٹ ابھی بھی موجود ہے. لیٹسٹ ٹیررسٹ تھریٹ جو آفیشلز کو ریسیو ہوئی ہے، جس کی اطلاع وکلاء تک بھی پہنچی ہے. دوسری ایک ایک بہت بڑا واقعہ ہوا ہے، ایک بڑا ٹرومیٹک قسم کا واقعہ یہاں پہ ہوا ہے. 3-4 سوسائڈ بامبرز، گرنیڈ اٹیک، فائرنگ، اس کے بعد ان سوسائڈ بامبرز نے اپنے آپ کو ایکسپلوڈ بھی کیا. اب یہ سب مل کے اتنی خوف و ہراس کا عالم پیدا ہو گیا ہے کہ لوگ ابھی تک یہاں پر، اور دوسرا یہ کہ پولیس نے یہاں پکٹس بھی کھڑی کر دی ہیں، سیکیورٹی چیک پوائنٹس بھی بن گئے ہیں، پولیس کی بڑی ہیوی پریزنس بھی آ گئی ہے. آپ کو سائلین بھی اب نظر نہیں آئیں گے، وکلاء کی بھی بڑی تعداد نظر نہیں آئے گی. 21 فروری کو یہاں حملے کا آغاز اس وقت ہوا جب محمد ایجنسی کی طرف سے 3 حملہ آور ضلع کچہری کے مرکزی گیٹ کے عین سامنے پہنچے. اس واقعے کی غیر معمولی بات یہ ہے کہ موقع میں موجود پولیس اہلکاروں نے انتہائی بہادری اور ہوشیاری سے حملہ آوروں کا مقابلہ کیا. ناظرین، یہ روڈ سیدھی مومن ٹرائبل ایجنسی کو جاتی ہے. یہاں سے چند فرلانگ کے فاصلے پہ مومن ٹرائبل ایجنسی ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے، ہمیں بتایا یہ گیا ہے، آئی وٹنس اکاؤنٹ ہمیں یہ بتا رہی ہے کہ اس روڈ سے وہ 4 ٹیررسٹ، وہ سوسائڈ بامبرز یہاں پر انٹر ہوئے اور اس پکٹ پہ آئے. اس پکٹ تک انہوں نے اپنے آپ کو اناؤنس نہیں کیا. یہاں ان کو آئیڈینٹیفائی لوکل گارڈز نے اس طرح کیا کہ ان کے جسم پھولے ہوئے تھے، چادریں انہوں نے پہنی ہوئی تھیں ایسا، اور پیر ان کے ایک گارڈ نے ہمیں یہ بتایا کہ پیر ان کے پتلے تھے، جسم ان کے پھولے ہوئے تھے. اس سے ہم نے آئیڈینٹیفائی کیا کہ کوئی غیر معمولی بات ہے، اور ان کو ہم نے رکنے کو کہا، لیکن وہ رکے نہیں اور آگے بڑھتے رہے اور پشتوں میں حملے کی بات کی، جس سے ہمیں سمجھ آئی کہ یہ کوئی حملہ ہونے جا رہا ہے. فائرنگ انہوں نے آگے بلڈنگز کی طرف جا کے سٹارٹ کی، جو اسسٹنٹ کمشنر کا آفس ہے اور جو عدالتیں ہیں آگے اور جو بار رومز ہیں، وہاں پر جا کے انہوں نے فائرنگ شروع کی. یہاں سے وہ گارڈز کو کراس کر گئے. اس وقت تک یہاں اس پکٹ پہ انہوں نے اپنے آپ کو اناؤنس نہیں کیا. پولیس اور دہشت گردوں کے درمیان جاری اس مقابلے میں وکلاء بھی پیچھے نہ رہے اور پولیس کے شانہ بشانہ دہشت گردوں کا بھرپور مقابلہ کیا. بالکل جی، میں خود موقع پہ موجود تھا. سپاہیوں کو بھی فائرنگ کا کہہ دیا تھا کہ یار اب فائر کرو، وہ بھی کیا، خود بھی فائرنگ میں حصہ لیا، اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں کامیابی دی ہے. یہ لوگوں کی دعائیں تھی. اس دن تنگی کچہری میں کوئی شخص بھی حملہ آوروں کے سامنے ہتھیار ڈالنے کو تیار نہ تھا. باہر سے آیا، کورٹ سے آیا، سیشن کورٹ سے میں آیا اور ایزی بیٹھا ادھر کرسی پر، اور اسی اسنا میں ایک زوردار دھماکہ ہوا. تو اس کے بعد یہاں پر فائرنگ شروع ہوئی.
اور فائرنگ شروع ہوئی. فائرنگ کے بعد وہ گرنیڈ گر گیا ادھر دروازے کے ساتھ پیچھے, اور پھر اس کے بعد دوسرا وہ گرنیڈ پھینکا گیا, پھر اس کے بعد تیسرا اور چوتھا, اسی طرح وہ پھینکتے رہے. تنگی بار کے صدر نے اس حملے کے بارے میں ہمیں کچھ اس طرح سے بتایا. انہوں نے گرنیڈ پھینکنا شروع کی, گرنیڈ تو ہینڈ گرنیڈ پھینکتے رہے تقریباً 25 منٹ انہوں نے یہ ہمارے ساتھ, اور پولیس نے یہاں سے پھر پولیس کی جو تھی نفری تھے انہوں نے تو ریزسٹ کیا, لیکن یہ پولیس والے جتنے بھی تھے یہ اندر چلے گئے. تو وہاں پر آپ کو میں بتاتا ہوں یہ فائرنگ کا سلسلہ جا تو ادھر بھی لوگ زخمی ہوئے تھے, کچھ یہاں سے یہ لوگ بھاگ گئے, کوئی یا زیادہ تر لوگ یہی اسی گلی میں, یہ جو سائلین تھی اسی گلی سے بھاگ گئے, اور کچھ یہاں سے. تو جب آئے تو یہ دروازہ انہوں نے بند کیا تھا, تو یہاں سے بھی انہوں نے گرنیڈ پھینکی کافی دیر تک. اس نے سارا, اس کے ساتھ 9mm پسٹل تھی اور 7 گرنیڈ تھے. یہ ابھی بتا رہے کہ یہ تو مطلب ہے کہ یہ سوسائڈ بمبر 3 نہیں تھی, 4 تھے. اچھا 4 تھے. ان میں سے ایک جو ہے وہ بھاگ گیا ہے, 2 یہاں کھڑے تھے, ایک گرنیڈ پھینک رہا تھا اور ایک نے پھر ریزسٹنس کیا. تو پھر پولیس سے پھر انہوں نے یہی مورچہ جو تھا سامنے یہ قبضہ کر لیا. یہ پولیس, یہ سامنے مورچہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے اس میں پھر یہ اندر گھس گئے تھے. تو یہاں مورچہ دکھائیں جی, مورچہ یہاں سے پولیس نے بیٹھ کے فائرنگ کی. نہ یہاں سے نہیں, پولیس نے یہاں پر جب انہوں نے گرنیڈ وغیرہ پھینکنے تو پولیس کی جو نفری تھی وہ اندر باروم میں اندر چل گئی. ہمارا جو باروم ہے, باروم میں. اس مورچے کے بارے میں آپ کیا بتا رہے تھے؟ اس مورچے کے بارے میں یہ تھا کہ انہوں نے پھر یہ جب آئی تو اس مورچے کو انہوں نے قبضہ کیا. سوسائڈ بمبر نے یہ مورچہ تھا, یہ مورچہ جو سیشن جج کے عدالت اور باروم کے درمیان یہ واقع ہے. ٹھیک ہے. تو انہوں نے پھر یہاں پہ قبضہ کیا, تو وہاں جو پولیس کی نفری کھڑی تھی وہاں سے انہوں نے فائرنگ کی, اور یہاں سے پھر میں نے خود جو ہے ہم نے خود بھی اپنے مطلب رائفل تھی ہم نے خود بھی کیا, اور یہ جو باقی پولیس والے جو اندر آئے تھے اس کو پر سیڑھی سے ہم نے اس اوپر چڑھا کے ادھر سے انہوں نے فائرنگ کی یہاں پہ. تو جب اس کو 3 گولیاں لگ گئی اس کو, اس کے بعد یہ کس کو سوسائڈ بمبر کو 3 گولیاں لگی؟ سوسائڈ بمبر کو, یہ لاسٹ سوسائڈ بمبر جو تھا اس نے اپنے آپ کو یہاں پر بلو اپ کیا یہاں پہ, یعنی اس نے اپنے آپ کو آخری میں یہاں پہ اڑایا. اور اسے دروازہ جو تھا سارے دروازہ بھی ختم ہو گیا, اڑا دیا سارا. اور یہاں سے جو پولیس کی نفری تھی یہاں پہ یہ جو آپ کو مورچہ نظر آ رہے وہاں سے پر انہوں نے یہاں سے فائرنگ کی ساری. حملہ آور دستی بموں اور خودکار ہتھیاروں سے لیس تھے. انہوں نے ان ہتھیاروں کا بے دریغ استعمال کیا. تنگی کچہری مومن سے آنے والی سڑک کے کنارے واقع ہے. دہشت گرد ایک کے بعد دوسری عمارت پر دستی بم پھینکتے گئے اور ساتھ ہی ساتھ بلا امتیاز فائرنگ بھی کرتے رہے. عینی شاہدین کا کہنا ہے کہ پولیس سرکار اس مرتبہ دہشت گردوں کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار تھے اور وہاں موجود وکلاء نے بھی پولیس کا بھرپور ساتھ دیا. روڈ کے اوپر اللہ تعالیٰ نے ہمیں وہ کیا ہے اور وہ بلاسٹ ہو گیا ہے. روڈ کے پولیس کی فائر سے لگ کے وہ بلاسٹ ہو گیا ہے. پھر یہ تعداد میں کتنے تھے ٹیررسٹ جو تھے؟ 3 تو خودکش تھے, 3 سوسائڈر انہوں نے, تو جو بلاسٹ ہوئے تھے 3 تھے. ہاں بالکل 3. لیکن ایک ان کا معاون بھی تھا جو بھاگ گیا ہے میرا خیال ہے. نہیں بھاگنے میں تو اس کا تو ابھی ہمیں نظر نہیں آیا ہے. اچھا. نہ ہم نے دیکھا ہے نہ کسی نے اس کو بھاگتے ہوئے دیکھا ہے. ویسے تو ادھر تو سیولین موجود تھے, انہوں نے اس ڈر کی وجہ سے بھاگ شروع کیا تھا. تو اس طرح کی جی یہ بتائیں کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ ان حملہ آوروں میں ازبکس بھی شامل تھے. ازبکس تھے ان میں شامل؟ شکل سے فوٹیج تو اس کی ملی ہے, تو یہاں نادرا پہ ہمارے CCTVs لگے ہوئے ہیں, تو لگ رہے تھے اس طرح کے یار کہ افغانی لگ رہے تھے. افغانی لگ رہے تھے. ہاں بالکل. اچھا یہ بتائیں کہ یہ حملہ آور تنگی کو ہی کیوں نشانہ بنایا؟ کوئی خاص وجہ آپ کو سمجھ آتی ہے کہ یہ ٹرائبل ایریا سے قریب ہے, یا اس کی یہ وجہ ہے, یا اس کی کوئی اور وجہ ہے؟ ٹرائبل ایریا کے قریب بھی ہے, اور یہاں پہ عدالتیں ہیں, ٹیمیں,
नाजिम तहसील नाजिम DSP का दफ्तर भी इधर है, तो यहाँ पे रश ज़्यादा होता है, तो उसको ज़्यादा तर वो रश को निशाना बनाते हैं। दहशतगर्द न सिर्फ सरकारी इमारतों पर हमला आवर हुए बल्कि वहाँ मौजूद रिहायशी और कमर्शियल इमारतें भी इनकी फायरिंग की जद में आ गईं, जिससे जानी नुकसान हुआ। पहले अभी पुलिस वाला वर्तु वेले ये तलाशी रहा का ना, वो कह रहा है कि जब मैं अपनी दुकान से बाहर निकला और अपने बच्चे को उठाने लगा कि उसको दुकान के अंदर छुपा लूं, तो इसी दौरान ब्लास्ट हो गया। खौफ के साए अब तंगी शहर तक पहुंच चुके हैं, जहां कारोबार मुतासर हुआ है। आम शहरियों के लिए ये समझना मुश्किल है कि मुकम्मल तौर पर पुरअमन इनका शहर क्यों दहशतगर्दी का निशाना बना। अभी हालात तो ठीक नहीं हुए हैं, और जो यहाँ पे जो धमाके हुए हैं इसकी वजह से तकरीबन तमाम शहर एक गम के फिज़ा में डूबी हुई है, और लोग घरों से नहीं निकलते हैं। तकरीबन बाज़ारें तमाम सुनसान पड़ी हुई है, लोग जो ताजिर बिरादरी है वो दुकानों में नहीं आते हैं, तकरीबन कम आते हैं तकरीबन, और जो स्कूल है वो भी, जो बच्चे हैं स्कूल के वो भी खत्म। तंगी कचहरी का हाल बहुत अच्छा नहीं है। सिक्योरिटी को यकीनी बनाने के गर्ज से इमारत के अंदर और बाहर छतों पर पुलिस के चाकू चौबंद एहलकार ड्यूटी पर मौजूद हैं, जबकि कचहरी की जानिब आने वाले रास्तों पर भी रुकावटें खड़ी कर दी गई हैं, जहां अंदर दाखिल होने वालों को सख्त जांच पड़ताल की जाती है। बिल्कुल इंशाल्लाह हम पुरुमीद है, लोग भी करते हैं, इतला भी देता है, कोई सस्पेक्ट देखता है तो फिर हमें कहता है कि यार वहाँ पे एक बंदा मशकूक कर रहा है, तो लोग भी कर रहे हैं। हमने अपनी तरफ से भी सिक्योरिटी काफ़ी बढ़ाई है ताकि ऐसा इंसिडेंट आइंदा के लिए न हो। तंगी पुलिस चीफ का कहना है कि कचहरी में बहुत जल्द मामूल की कार्रवाई शुरू कर दी जाएगी। जिस दिन से ये वाक़या बल्कि उससे एक दिन पहले से ये रोड बंद है, वो सिक्योरिटी थ्रेट्स कुछ आ रही थी हमारे पास, तो उस वजह से हमने ये किया था सारा। तो अगर साइलिन नहीं है तो उसकी रीज़न मेरे ख्याल में ये है कि जो पोस्ट इंसिडेंट वो लोगों पे कुछ उसका इफ़ेक्ट हैं, लेकिन इंशाल्लाह बहुत जल्द वो चीज़ें हो जाएंगी, क्योंकि इलाके के अमायदीन से, नाज़िमीन से उनसे बात हुई है इस बारे में कि जगह बिल्कुल सेफ़ है, वो आ सकते हैं, वो अपने कोर्ट्स के इश्यूज़ हों या हमारा ऑफिस हो, जहाँ भी वो आना चाहें तो वो बिला खौफ खतर आ सकते हैं। तो गुज़िश्ता 15 सालों के दौरान तंगी तहसील में किसी किस्म की दहशतगर्दी का कोई वाक़या रूनुमा नहीं हुआ। इसके बावजूद कि डिस्ट्रिक्ट चारशद्दा इंतहाई मुतासरा इलाकों में शुमार किया जाता है, तहम तंगी तहसील बहुत पुरअमन रही है। यहाँ मरकजी सियासी जमातों का असर बहुत गहरा है। खान अब्दुल वली खान मौलाना हसन जान साहब से यहाँ पे इलेक्शन हार गए थे, मेरे ख्याल से 91 का इलेक्शन था वो। तो यहाँ पे मजहबी रुझानात रखने वाले लोग भी हैं, साथ साथ में नेशनलिस्ट वो भी रहा है। यहाँ पे बुनियादी तौर पे शुरू से जब हम देखते हैं तो ANP का होल्ड रहा है, खुदाई खिदमतगार तहरीक का यहाँ पे बहुत होल्ड रहा है, लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम उनका असर व नफूज़ कम होता चला गया है। स्पेशली हम देखते हैं कि जब MMA 2002 का इलेक्शन हुआ था तो वहाँ पे उस वक्त यहाँ पे MMA ने स्वीप किया था ऑलमोस्ट, लेकिन इसके बावजूद दहशतगर्दी की आग यहाँ भी पहुँच गई। हमने जब ब्लास्ट सुनी तो ये मुल्क जो है इसके इस हालात में है, हमें अंदाज़ा था कि धमाका हुआ, तो हमने फ़ौरन गेट बंद कर दिए अदालत के, और इसके अलावा मतलब अंदर चले गए, और बाहर जो पुलिस हमारे इर्द गिर्द थी या अदालत के अहलकार जो थे उन्होंने भी फायरिंग शुरू की। इंटेलिजेंस एजेंसियों की तरफ से खुदकुश हमले की इत्तला भी मौजूद थी और पुलिस ने इस सिलसिले में हिफाजती इकदाम भी कर रखे थे, लेकिन इसके बावजूद दहशतगर्द कचहरी के अहाते के गेट तक पहुँच गए। इसकी बड़ी वजह पुलिस एहलकारों की नाअहली नहीं थी, बल्कि दहशतगर्दों के पास मौजूद जदीद असलाह था, जिसकी मदद से वो पुलिस एहलकारों पर हमला आवर हुए। ये इतला बहुत महीनों से था कि इधर टेररिस्ट आ रही है और ये तंगी टारगेट हुआ है। ये असल बात ये है सर कि टेररिस्ट तो वो जगह ख़ास कर टारगेट करते हैं जो उसको इजी होता है ना, जो हमारा तंगी मेरे ख्याल में उसके लिए इजी फील हो रहा था ना। 3 सिपाही इधर थे, कम से कम तकरीबन 15 सिपाही हम इधर थे एट ए टाइम ड्यूटी पे, तो सारों ने हिस्सा लिया, अपने अपने हिस्से का काम हर एक कांस्टेबल ने और हर एक ओहदेदार ने किया जी। इस तमाम वाक़े के दौरान किसी वक्त भी पुलिस और वकला ने दहशतगर्दों को कचहरी के अहाते के अंदर दाखिल होने नहीं दिया। पुलिस अफसरान का कहना है कि अगर दहशतगर्द अहाते में दाखिल हो जाते तो बड़े पैमाने पर जानी नुकसान का खतरा था।
बाकायदा आप देख रहे हैं कि वहाँ पे भी नाका लगाए हुए हैं, उस साइड पे भी नाका लगाए हुए हैं और बाकायदा चेकिंग कर रहे हैं, बॉडी सर्च भी कर रहे हैं और गाड़ियों की चेकिंग भी। तहसील तंगी को कोई हिफाजती इंतजाम कबायली इलाके से जुदा नहीं करता, बल्कि सैकड़ों रास्ते तंगी को मोहम्मद एजेंसी से मिलाते हैं। सिक्योरिटी के हवाले से ये एक खतरनाक सूरत हाल है। तंगी के पुलिस चीफ के मुताबिक तहसील में ड्यूटी पर मौजूद 300 पुलिस एहलकार कबायली इलाके से मिलने वाली सरहद पर नजर रखने के लिए नाकाफी हैं। बारह उनके जो खुले लोग हैं, जिस तरह उनकी चौकियाँ होती थी या उनका एक ठिकाना होता था, वो ठिकाने अभी है नहीं, और वो पहले बहुत ज़्यादा होते थे। अभी रिसेंट पास में जिस तरह बता दिया कि जो नेशनल एक्शन प्लान था, उसके तहत भी उनके ठिकानों को उन्होंने टारगेट किया फोर्सेस ने हमारी, और वो तबाह कर दिया। उसके साथ साथ वो लोग जो इधर थे मौजूद थे मोहम्मद एजेंसी में, और जिनकी रोज़ाना उनकी मूवमेंट होती थी, खुलेआम मूवमेंट होती थी, वो इधर से भाग गए। तो बॉर्डर पार हैं, मतलब अफ़गानिस्तान के इलाके में, वहाँ से क्योंकि टेलीफोन कॉल्स वगैरह भी करते हैं लोगों को, नंबर भी उन्हीं के आ जाते हैं। वो अगर किसी को एक्सटॉर्शन वगैरह वो करते हैं तो वो उन्हीं को ये भी कहते हैं कि आप पैसे पहुँचा दो, जिस तरह अफ़गानिस्तान के कुछ इलाके उनको बताए देते हैं कि तोरखम पहुँचा दो, या गोश्ता कम उनके इलाके चकनवर और परचाओ, ये 2 इलाके हैं कि उनको लोगों को कहते हैं कि आप पैसे कुछ पहुंचाने हो या अगर तालिबान से उनकी कोई मिलाना हो तो कहते हैं कि उधर आ जाओ। तो इधर तो इस तरह खुलेआम है नहीं, बारन के साइलेंट या स्लीपर सेल्स जो हैं वो मौजूद हैं कुछ इलाकों में। तंगी के शहरी इस बात पर परेशान हैं कि खुदकुश हमले के बाद इनके शहर की सूरत-ए-हाल मज़ीद ख़राब हो सकती है। बाज़ शहरियों ने इस खदशे का इजहार किया है कि अब यहाँ फ़ौज को तैनात किया जा सकता है, साथ ही साथ यहाँ पर दहशतगर्द तंजीमें अपने कदम जमाने की कोशिश भी कर सकती हैं। जहाँ तक ये बात है कि यहाँ पे मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशंस का ताल्लुक है, तो वो देखें, इसकी आप जोग्राफिकल लोकेशन देखिए। एक तरफ से ये मिल रहा है पड़ांगार मोहम्मद एजेंसी के साथ, दूसरी तरफ से ये शबकदर के साथ मिल रहा है, शबकदर के साथ एडजेसेंट फिर मोहम्मद एजेंसी है। शबकदर का इलाका भी मिलिटेंट इन्फेस्टेड एरिया तस्वुर किया जाता है। वहाँ पे भत्ता अभी तक टिल रिसेंट पास्ट तक वहाँ पे लोग देते रहे हैं तालिबान मिलिटेंट्स को। और ये भी हम देखते हैं कि इस वक्त जो सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल ग्रुप है मिलिटेंट्स का तहरीक तालिबान पाकिस्तान में, वो जमातुल अहरार है, और वो बेसिकली बिलोंग करता है मोहम्मद एजेंसी से। तो उस हवाले से ये जो बिल्कुल करीब के एरियाज़ हैं, तो मिलिटेंट्स ऑर्गेनाइजेशंस के स्लीपर सेल्स भी यहाँ पे उस पॉसिबिलिटी को रद्द नहीं किया जा सकता। पुलिस के मुताबिक वाक़े से एक रोज़ कबल इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स में हमले के खदशे का इजहार किया गया था, जिसके पेश नज़र सिक्योरिटी में इजाफे के साथ साथ कचहरी के सामने से गुजरने वाली सड़क को भी बंद कर दिया गया था। ये इंसिडेंट हुआ है तो कुछ लोगों में भी वो है अभी तक उनके जहन पे कि खुदा न खास्ता कुछ और इस तरह कोई मसला ना हो जाए। अदरवाइज ऐसा कोई इशू है नहीं। यहाँ पे हमने अपनी सिक्योरिटी ठीक रखी हुई है। तंगी तहसील में पुलिस फोर्स को बहुत सी सिक्योरिटी ड्यूटीज करना पड़ती हैं, जो पुलिस फोर्स को उनके असल काम से हटा देती हैं। ये सिक्योरिटी ड्यूटीज क्या हैं, इस बारे में हमें पुलिस चीफ ने कुछ इस तरह से बताया। जी, अपार्ट फ्रॉम नॉर्मल पेट्रोलिंग जिस पे हमारी नफरी लगती है, उसके अलावा जो VIPs मूवमेंट होती है यहाँ पे, वहाँ पे अगर कुछ इस तरह के पॉलिटिकल गैदरिंग्स हो गई, वहाँ पे हमारी नफरी लगती है। इस तरह जॉइंट सर्च एंड स्ट्राइक ऑपरेशंस होते हैं पाक आर्मी के साथ हमारे, तो उसमें काफ़ी नफरी हमारी लगती है। और इस तरह इसके अलावा जो मामूल के रेड्स वगैरह हैं, तो उन चीज़ों में हमारी नफरी इन्वॉल्व होती है। तंगी में होने वाले वाक़े से ये बात जाहिर होती है कि पुलिस और सिविल सोसाइटी के इत्तेहाद से दहशतगर्दों का मुकाबला किया जा सकता है। तंगी कचहरी के वकला 2 हफ्ते गुजर जाने के बावजूद हर रोज़ शहर के पुलिस चीफ से मुलाकात करके उन्हें सूरत हाल से आगाह करते हैं। वकला और पुलिस में अब भी ये खौफ पाया जाता है कि दहशतगर्द किसी वक्त भी दोबारा हमला कर सकते हैं। जी नाज़रीन, आई विटनेस अकाउंट आपने सुना और ये भी देखा आपने कि पाकिस्तानी कौम में ज़िंदगी की रमक मौजूद है, और वो डरने वाले नहीं, झुकने वाले नहीं, भागने वाले नहीं। और पाकिस्तानी पुलिस में भी इस बात की सलाहियत मौजूद है कि वो टेररिस्टों का मुकाबला कर सकती है। आगे बढ़ना है, पीछे नहीं हटना, आगे बढ़ना है। उमर फारूक को कल तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।